एसआर के ताल्लुक से आज एक अहम बातचीत हम एक वेब पोर्टल के जरिए यहाँ आपके सामने चंद अहम ज़रूरी मालूमात रख रहे हैं और ख़ासकर मैं गुलबर्गे के तमाम लोगों से ये अपील करना चाहता हूँ कि मंडे से बीएलओज आपके घर घर आएंगे और वो आपको 2 फार्म देंगे। एक फार्म फिलअप करके आप उनको देना है और दूसरा फार्म आप अपने पास रखना है। ये सारी चीज़ें मैं समझता हूँ कि कई मिली तंजीमें, सियासी कायदीन, सामाजिक कारकुनान अपने अपने तौर पर काम कर रहे हैं और इस सिलसिले में सबसे पहले गुलबर्गे में हमने ही एसआर के ताल्लुक से मुहिम को कामयाब करने के लिए उसकी शुरुआत की थी और अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन चीज़ें सब सामने आई हैं और तकरीबन लोगों को बहुत सारे मालूमात भी हुए हैं। तो आज मैं आपको ये बतलाना चाहता हूँ कि ये फार्म कन्नड़ा में फार्म कर्नाटक स्टेट में दिया जा रहा है। ये फार्म है, ये एक इसका सैंपल है, नमूना है। ये यहाँ पर कन्नड़ा में फार्म फिलअप कर वो आप तो बीएलओ के जरिए आपको दिया जाएगा। ये है, आप देख रहे हैं यहाँ पर ये प्रिंटेड ऊपर का जो बॉक्स है ये प्रिंटेड वहाँ से प्रिंट होके आएगा। जैसे कि मिसाल के तौर पर आपका एपिक कार्ड नंबर है, असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी है, पार्ट नंबर है, आपकी जो फोटो है, ओल्ड फोटो है जो वोटर लिस्ट में है वो प्रिंट होकर के ये ऊपर का जो कॉलम है वो बीएलओस के पास से आपको पहुंच जाएगा, जिसमें यहाँ पर असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी नंबर भी प्रिंट रहेगा, पार्ट नंबर भी यहाँ पर प्रिंट रहेगा और बीएलओ का नेम और उसका मोबाइल रहेगा। अब यहाँ पर जो फर्स्ट जो कॉलम है आप देख रहे हैं, ये इसमें जो है ना ये सभी को कंपलसरी लाजमी ये फार्म भरना है ऊपर का। उसके बाद यहाँ पर बाज़ाब्ता हमने उसको एक आपकी सहूलत के लिए एक मार्क डाल करके हमसे बतलाया गया है कि लेफ्ट में 2002 में जिसका नाम है वो यहाँ पर उसको अपना यहाँ फिलअप करना होगा। 2002 के लिस्ट में यानी प्रोजनी जिसे कहते हैं, नहीं नाम है उनके फादर से, मदर से या दादा दादी, नाना नानी से, उनके ज़रिए से आप यहाँ पर उसको मैपिंग करवा सकते हैं। तो इस सिलसिले में कन्नड़ा में फार्म दिया जाएगा। तो मैंने कल पपैया जो इलेक्शन कमिश्नर तहसीलदार है डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में कई चीज़ों को लेकर उनसे बात की और कहा कि कन्नड़ा में फार्म आएगा और हम चाहते हैं कि उसको इंग्लिश में फिलअप करें। तो तकरीबन चीज़ें उन्होंने कहा है कि फिलअप कर सकते हैं लेकिन आप मंडे तक वेट कीजिए, हम क्लैरिफिकेशन पूछे हैं, मंडे तक बताएं। मैंने समझता मेरी जो जायज़ राय है वो कन्नड़ा में भी भरे तो ठीक रहेगा, इंग्लिश में भरे तो बहुत ही अच्छा रहेगा, क्योंकि बहुत सारे जो स्पेलिंग मिस्टेक हैं। अब 2002 में देखिए कई एक ऐसे नाम हैं, मैं समझता हूँ 50% नाम ऐसे हैं 2002 में जो गलत हैं, जो अब के जो नाम 2025 में जो आए हैं तकरीबन नाम सही है। तो इस तरीके से बहुत सारे लोगों का ये भी कहना है कि अगर हम फॉर्म कन्नड़ा में देते हैं तो हम इंग्लिश में उसको फिलअप करेंगे, ताकि हमारे जो स्पेलिंग मिस्टेक है और सारी चीज़ें जो मुस्तकबिल में फिर से गलत हो जाएंगे तो वो अभी से करेक्ट हो जाएंगे। तो उसका भी मैं समझता हूँ अनकरीब वो आ जाएगा। तो फार्म जैसे ही आप उनको, वो बीएलओज आपको देंगे, आप एक फार्म आपके पास रखना है, एक फार्म उनको देना है। उसके बाद रही दूसरी बात 2002 में जिसका नाम नहीं है, बहुत सारे कॉल हमारे पास आ रहे हैं 2002 में उनका लिस्ट में नाम नहीं है लेकिन 2025 में उनका नाम है। तो ऐसे लोग क्या करें? तो उन लोगों के लिए जो पहला जो कॉलम है, जो कंपलसरी कॉलम है, उन लोगों को ये फॉर्म फिलअप करना होगा। ये नीचे का जो फॉर्म है वो जो 2 और 3 है वो भरना नहीं है, उसको बीएलओज के हाथ में देना है। बीएलओज उसको नो लिंकेज करके देगा, यानी 2002 में अब नाम है 2002 में नहीं है, उनके दादा दादी, फादर जो भी है उनसे कोई किसी से उनका मैपिंग नहीं हो रहा है, तो उसमें आपको फार्म खाली ऊपर का जो कॉलम है वो भर करके नो लिंकेज करके देना है, जो बीएलओ उसको लेकर रखेगा। और दूसरी बात, बहुत सारे लोगों के नाम वोटर लिस्ट में नहीं है, तो अभी उनको बीएलओस के पास से फार्म नंबर 6 लेना पड़ेगा, उन्हीं के पास से लेना है। बाहर जेरॉक्स लेकर कर फिलअप करके देना नहीं है, लेकिन अब वो फार्म देना नहीं है। फार्म नंबर 6 वो जो है ना आपको जो ड्राफ्ट लिस्ट जब लगाई जाएगी, यानी उस वक्त आपको ड्राफ्ट ऑब्जेक्शंस एंड क्लेम के दौरान आपको वो फार्म दिए जाएंगे। ये जो फार्म नंबर 6 है ये बीएलओस के पास से लेना है, ये भी करना में है। और साथ में उसका एक डिक्लेरेशन है, ये डिक्लेरेशन फॉर्म है, उसमें ये सारी चीज़ें फिलअप करके फार्म नंबर 6 के साथ आपको देना होगा, तब आपका फाइनल लिस्ट में नाम आएगा, ड्राफ्ट लिस्ट में आपका नाम नहीं आएगा। तो उसके अलावा भी कई सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हम सब मिलकर के ये टीम वर्क काम कर रहे हैं,
والنٹرس کو ہیلپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں بوتھ لیول پر کام کرنے کی، اور ایک ہیلپ ڈیسک ہم گلبرگہ ڈسٹرکٹ کے لیے قائم کرنے کے لیے ہم یہاں پر آپ کو کوشش کر رہے ہیں۔ رہی دوسری بات، کئی ایسے جو چیزیں ہیں جو الیکشن کمیشن نے ابھی کل ہی ایک اعلان کیا ہے اپنی طرف سے کہ ہر بوتھ لیول پر جو ہے نا وہ ایک ہیلپ ڈیسک قائم کریں گے، یعنی جتنے بھی بوتھ ہیں اس میں ہیلپ ڈیسک قائم کریں گے۔ اس کے ذریعے ہر بوتھ پر ایک آدمی وہاں پر بیٹھے گا، آپ کا ووٹر لسٹ میں نام ہے نہیں ہے، ساری چیزوں آپ کو جو ڈاؤٹس ہیں وہ آپ کے وہ وہاں پر وہ بندہ کلیئر کرے گا۔ اور اس کے بعد مسلسل ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ہمارے جو موبائل نمبر ہے اب جو بھی ہے جب فارم فل اپ کریں گے تو ایک بار ہم سے رجوع ہو جائے گی، ہم اس سے آپ وہ فارم بتلائیے، ہم انشاءاللہ اس کو کریکٹ کر دیں گے، تب اس کے بعد آپ جا کر کے اپنا جو فارم ہے وہ BLOs کے ہاتھ میں دیجیے۔ اور کلیمس اینڈ آبجیکٹس جو آئیں گے آبجیکشنز، اس پر بھی گہری نظر رکھنے کی ضرورت ہے۔ جب فائنل لسٹ آئے گی تو فارم نمبر 6 کے جو لوگ ہیں وہ اس کو دیکھیں گے کہ ان کا نام ہے نہیں ہے۔ اور رہی دوسری بات، جب انوملیز کا جو معاملہ ہے، انوملیز کو لے کر کے بہت سارے کوشچنس ہیں، مشکلات ہیں۔ یہ انوملیز بہت سارے لوگوں کو نہیں معلوم ہے، یعنی کسی کے ساتھ آپ میپنگ کر رہے ہیں، آپ سیم نام ہے، 1 سے 6 سے زائد آپ اس کے ساتھ میپنگ کر رہے ہیں تو آٹومیٹک اس میں ایک انوملیز آ جائے گا، یعنی ایک آنکھ آ جائے گی، اس کے سامنے آپ کو ایک ریزن بتائے گا کہ آلریڈی یہ 6 لوگوں کے ساتھ ان کا میپنگ ہو گیا ہے، اور یا پھر وہ بتلائے گا کہ یہ نام سے یہ نام کی آپ کے سامنے میچ نہیں ہو رہا ہے۔ تو تقریباً یہ انوملیز جو ہے نا پورے ڈسٹرکٹ میں ہم دیکھ رہے ہیں 30 سے 40% انوملیز کا معاملہ آ رہا ہے، تو یہ بہت زیادہ اہم مسئلہ ہے۔ اس انوملیز کو دور کرنے کے لیے آپ کو جس کے ساتھ آپ نے میپنگ کی تھی اس کے ساتھ آپ کو ڈاکومنٹ میپنگ جو کرانے کے لیے جو اس وقت جب دیے تھے تو وہ ڈاکومنٹ آپ کے پاس رکھنا ہے۔ آلریڈی گلبرگہ شہر میں 5 ججز جو ریٹائرڈ ججز ہیں کورٹس کے وہ تشریف لا چکے ہیں، گلبرگہ آ چکے ہیں، جو ہر ایک کانسٹیٹوئنسی کو ایک جج جو ٹریبونل جسے کہتے ہیں، جو کلیمس اینڈ آبجیکشن کے وقت جو کام شروع ہوگا اس کی وہ ہیئرنگ کریں گے کہ کون سے ڈاکومنٹ صحیح ہیں نہیں ہے، نام آپ کا اس کے ساتھ میپنگ ہو رہا ہے، باضابطہ اس کی ہیئرنگ ہوگی۔ تو اس کے بعد کے یہ مسائل ہیں، ساتھ ہی ساتھ ہر BLOs کو الیکشن کمیشن کی جانب سے یہ ڈائریکشن دیے گئے ہیں کہ ہر ڈیلی جو اپڈیٹ ہوتا ہے، یعنی آپ فارم جتنے آپ لوگوں کو دے رہے ہیں انوویشن فارم، پھر آپ واپس شام تک کتنے فارم آپ لے رہے ہیں اس کا باضابطہ آپ کو حساب کتاب دینا ہوگا۔ اس کا باضابطہ ایک بلیٹن الیکشن کمیشن کی جانب سے ڈیلی پرنٹ میڈیا ہو یا الیکشن کمیشن کا ویب سائٹ ہو، اس کے ذریعے یہ آپ کو اطلاعات دیتا رہے گا۔ تو میں تمام گلبرگہ کے اور بالخصوص تمام کرناٹک کے لوگوں سے یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ اس میں آپ ذرا سی بھی غفلت نہ برتیں، اور جتنا ہو سکے 1 مہینہ آپ یہاں گلبرگہ میں رہ کر کے اور اطراف میں جہاں آپ نے ووٹنگ کی ہے وہاں رہیے۔ تمام جو پرکریا ہے، پروسیس ہے یہ SIR کا، اس کو کمپلیٹ ہونے تک آپ تمام تر اپنے مصروفیات کو ترک کیجیے، اس کے بعد ہی آپ اپنی دوسری مصروفیات اپنے جو ہے اس پر کام لیجیے۔ پھر دوسری بات اہم رہتی ہے کہ جو باہر جو کنٹریز میں جو انڈیا کے جو باہر لوگ ہیں جو اسٹیٹ میں یہاں ان کا نام ہے، ان کے لیے بھی ایک لنک دی گئی ہے، اس لنک کے ذریعے بھی آپ اپنا میپنگ کروا سکتے ہیں، جو عنقریب اس لنک کو بھی آپ الیکشن کمیشن آف انڈیا کے ویب سائٹ سے آپ اس لنک کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اس کے ذریعے بھی آپ انفارمیشن فارم جو بھر کر کے اس کو آپ میپنگ کروا سکتے ہیں۔ تو بہرحال پھر میں وقتاً فوقتاً جو بھی اطلاعات نئے الیکشن کمیشن کی جانب سے یا ڈسٹرکٹ الیکٹورل آفیسر کی جانب سے یا کی جانب سے جو بھی انفارمیشن معلومات ہوں گے SIR تعلق سے، میں آپ کے پاس اور اس چینل کے ذریعے آپ کو دیتا رہوں۔